व्यूवर, मैं हूं परवेज़ आलमी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल परवेज़ आलमी ऑफिशियल। करोड़ों दो सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक, जिसकी खातिर अल्लाह ताला ने ये कायनात बनाई। तो व्यूवर, मैंने एक वीडियो बनाई थी जामुन के हवाले से कि जामुन की जो जड़ें होते हैं उसको हमवार किस तरह किया जाता है। तो मैंने बताया था कि मैं उसके बाद एक आपको नेक्स्ट जामुन की पैदावार बढ़ाने के लिए एक वीडियो बनाकर आपको दिखाऊंगा। तो आइए मेरे साथ, मैं आपको दिखाता हूँ कि जामुन की पैदावार को किस तरह बढ़ाया जाता है। पहली वीडियो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी इंशाल्लाह ताला। तो नेक्स्ट जामुन की फसल को, जामुन के फल को बढ़ाने के लिए नेक्स्ट जो तरीक़ाकार मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो ये है कि आपने कोई तेज़ धार कुल्हाड़ी लेनी है या कोई ऐसी चीज़ लेनी है जिससे आप अच्छी तरह टक लगा सके। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, कैमरा मैन थोड़ा सा करीब आ जाए ज़रा। इस तरह जामुन को आपने टक लगाने हैं, जहाँ तक आपका हाथ पहुँच जाए वहाँ तक आपने इसको चारों तरफ से टक लगाना है। इसके अंदर कुदरती जो हमारी ऑक्सीजन है वो भर जाएगी और भरने के बाद इसको ताकत मिलेगी और इंशाल्लाह ताला इसका जो फल है, मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखाए तो फल लगा हुआ है। अगर ये तरीक़ाकार आप अगर पहले अपना लें, मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूँ, अगर ये तरीक़ाकार अगर आप पहले जामुन का जो फल लगने से पहले कर लें तो बहुत ही ज़बरदस्त होगा। इसको इस तरह के आपने चारों तरफ टक लगा देना, जितने आपका दिल करे, जितना आपका हाथ है जा सके उस तरह आप इसको बेशुमार जो टक हैं वो आपने लगाने। इधर आ जाओ, ये देख लें आप। इससे इंशाल्लाह ताला जामुन के अंदर ऑक्सीजन भर जाएगी और ऑक्सीजन भरने के बाद इसका जो फल है वो इंशाल्लाह ताला पहले की निस्बत काफ़ी बढ़ जाएगा। ये चारों तरफ जहाँ तक आपका हाथ जाता है वहाँ तक आपने इसको इस तरह टक लगाना। जैसा मर्जी आप औजार इस्तेमाल कर सकते हैं, आप कुल्हाड़ी का इस्तेमाल कर लें, दातरी का इस्तेमाल कर लें, कच्ची का इस्तेमाल कर लें, लेकिन आपने इस तरह हर साल आपने करना है। ये नहीं कि एक बार कर देना और दूसरे साल इसको छोड़ देना। आपने हर साल इसको इस तरह के कुल्हाड़ी से कहीं से टक लगाने, वो इसको नुकसान नहीं होगा, इससे ये जख्मी भी नहीं होगा। ये इस पौधे का इसको पकड़ो यार पसंद भाई, इसको इस तरह आपने बस इस तरह आपने इसको चारों तरफ टक लगा दें, जितना हो सके आपका हाथ जाए उस तक आपने टक लगाना, मसलसल टक लगाते जाए। इससे आपके जो पौधा, कैमरामैन साहब थोड़ा सा आगे आ गया, ये टक दिखाएं जो मैं आपको लगा रहा हूँ। इस तरह के अगर आप टक लगाएंगे व्यूअर तो इसके अंदर बाहर की जो ऑक्सीजन है वो जाएगी और इसका जो फल है वो इंशाल्लाह ताला पहले की निस्बत काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। जहाँ तक आपका हाथ जा सके वहाँ तक आपने इसको इस तरह, जैसे मैं आप टक लगा रहा हूँ, आपने लगाना है। और ये तकरीबन आपने एक दफ़ा नहीं करना है, हर साल करना है। जब भी इसको फल लगने वाला हो तो उस फल लगने से पहले आपको चाहिए इस जामुन के दरख्त को आप इस तरह बेशुमार टक लगा दें। इस टक लगाने से इसकी इंशाल्लाह ताला
پیداوار ہو جائے گی، اور اس کو یہ زخمی نہیں ہوگا. یہ اس کا قدرتی پروفیسر ہے. ہمارے بہت بڑے اجداد ابا اجداد کہتے تھے، میرے والد صاحب بھی اس کو ٹک لگاتے تھے. انہیں نے مجھے بتایا تھا، تو میں نے کہا یہ اس کا پھل تقریباً بہت ہی زبردست ہوتا ہے، اور اس کو ہر انسان کو کھانا چاہیے. جتنا بھی مہنگا ملے آپ کو کھانا چاہیے. یہ دیکھیں، یہ میں نے کافی زیادہ ٹک لگا دی ہیں. آپ نے بھی اگر آپ کے گھر میں آپ کے باغیچے میں اس طرح کا جامن کا کوئی درخت ہے تو آپ نے بھی اس کو اس طرح سے ٹک لگانا ہے. جہاں تک آپ کا ہاتھ جا سکے وہاں تک آپ نے لگانے ہیں. اس طرح جیسے میں لگا رہا ہوں آپ نے اس طرح لگانا. ادھر آ جو کیمرہ مین صاحب، اس طرح بے شمار ٹک لگانے. آپ نے ایک نہیں لگانا، جتنے مرضی آپ لگا لیں، ہزاروں کی تعداد میں لگائیں تاکہ اس کو آکسیجن مل سکے. اس کے اندر آکسیجن جائے گی، اور آکسیجن سے اس کی جو پیداوار ہے، اس کا جو پھل ہے، ایک تو وہ کافی موٹا اور زبردست لگے گا، اور مزید جو ہے اس کی پیداوار پہلے کی نسبت تقریباً بڑھ جائے گی. ہاں جی، میں تو تھک گیا ہوں لگا لگا کے. تو اس طرح کے آپ نے جتنی آپ کی ہمت ہے اور جتنا آپ کا ہاتھ جا سکے جہاں تک آپ نے ٹک لگا دیں، اور ہر سال آپ نے لگانے ہیں. جیسے ہی جموں کی پھل کا آغاز ہونے والا ہو تو آپ کو چاہیے کہ اس کو اس طرح ٹک لگا دیں، وہ بے شمار ٹک لگائیں. ایک نہیں، دو نہیں، ہزاروں نہیں، کافی زیادہ لگائیں. جی، امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کے گھر میں بھی اس طرح کا جامن کا درخت ہے تو آپ بھی اس طرح طریقہ اپنائیں جیسے میں نے آپ کو پہلے اور اب بتایا. اس طرح کرنے سے آپ کا جو جامن کا پھل ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ بڑھ جائے گا. تو امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. مزید ویڈیو کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں، اور کمنٹ میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ میں کس طرح کی ویڈیو بناؤں. تو ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے شکریہ. اللہ حافظ.